हमने जेल भरो तहरीक करनी है कि हम अपनी दो गवर्नमेंट्स को डिसॉल्व करते हैं, पख्तूनख्वा और पंजाब को, तो उसके पीछे अपना मुल्क का सोच रहा था। कहता है कि जैसे ही आप अपनी गवर्नमेंट डिसॉल्व करते हैं, जो गवर्नर है उसने 90 दिन के अंदर इलेक्शन की डेट देनी है। 18 दिन हो गए हैं, दोनों गवर्नर्स ने डेट नहीं दी इलेक्शन की, और ये जैसे ही 90 दिन खत्म होंगे तो सारी कौम समझ जाए कि उसके बाद ये आर्टिकल 6 लगेगा हर कोई जो गवर्नमेंट में बैठा होगा। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान का जेल भरो तहरीक शुरू करने का ऐलान। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान का खिताब, बोले 90 रोज में इंतखाबात नहीं हुए तो गवर्नर पर आर्टिकल 6 लगेगा। हमने आइन के तहत असम्बली को तहलील किया था, 18 दिन गुजर गए मगर दोनों गवर्नर्स ने इलेक्शन की तारीख नहीं दी। हुकूमत को इंतखाबात की तारीख देना पड़ेगी वरना आइन शिकनी की मुल्तकिब होगी। हुकूमत इलेक्शन से नहीं भाग सकती, अगर वक्त पर इलेक्शन न हुए तो ये गैर आइनी इकदाम होगा। इमरान खान की नाअहली का खमियाजा आज अवाम भुगत रहे हैं। इसहाक डार का साबिक वज़ीर आज़म को जवाब, ट्विटर पैगाम जारी। लिखा, इमरान खान की गैर जिम्मेदाराना ट्वीट का मकसद मुल्क की सिक्योरिटी सूरत हाल को नुकसान पहुंचाना और सियासी माहौल को खराब करना है। इमरान खान की जानिब से दुनिया में 27 नंबर की मईशत को 2022 में 47वें नंबर पर पहुंचाना उनकी बद इंतजामी, नाअहली, नालायकी और करप्शन से भरमार दौर का मुंह बोलता सबूत है, जिसका खमियाजा आज पाकिस्तान के अवाम नाकाबिले बर्दाश्त महंगाई की सूरत में भुगत रहे हैं। मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस जो बुलाई गई है, जिसको वो एपीसी कह रहे हैं, उसमें वो चाहते क्या है बताएं तो सही, उनका एजेंडा क्या है और हमें बुलाना चाहते हैं क्या अपनी नाकामियों पर पर्दा डालने के लिए बुलाना चाहते हैं या कौम को यकजा करना चाहते हैं? ये जो चैलेंजेस हैं, मंतकी बात तो ये है कि इन चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए कौम को यकजा किया जाए। अगर कौम को यकजा करना है तो इस किस्म की कार्रवाइयां बंद कर होनी चाहिए। शाह महमूद कुरैशी का ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में शिरकत से मुतालिक हुकूमत को मशवरा। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, आपका एजेंडा दहशतगर्दी का मुकाबला नहीं, केसेस से रिहाई है। हुकूमत एपीसी में कौम को यकजा करना चाहती है तो पहले इंतकामी कार्रवाइयां बंद करे। फरूख हबीब बोले, पहले इमरान खान की सिक्योरिटी वापस लेने के बाद अब उनके जानसार वर्कर्स को भी टारगेट किया जा रहा है। आईजी और सीसीपीओ हमारे सब्र का इम्तिहान न लें, अगर कारकुनों को नुकसान पहुंचाया गया तो फिर हमसे गिला न करें। एक तरफ दावत देते हैं तो दूसरी तरफ इंतकामी कार्रवाइयां कर रहे हैं। हम बैठने को तैयार हैं मगर इसके लिए माहौल भी होना चाहिए। पीटीआई रहनुमा परवेज खटक की मीडिया से गुफ्तगू, ऐसे नहीं कर सकते कि आप रात के 11 बजे फोन करें और कहें कि कल आएं। वज़ीर आज़म को हिसाब लेने के बजाय खैबर पख्तूनख्वा से हमदर्दी करनी चाहिए। हमने अपनी पुलिस पर 500 अरब से ज्यादा खर्च किए। इस वक्त पूरा पाकिस्तान परेशान है। कर्जा नहीं लेंगे तो मुल्क का नुकसान होगा, लेंगे तो महंगाई होगी। इमरान खान मुल्क के मफाद के लिए भी साथ बैठने को तैयार नहीं। सेनेटर शहरी रहमान का एतराज, ट्विटर बयान जारी। लिखा, इमरान खान की ना कश्मीर के मामले पर कौम से यकजहती का हिस्सा बने, ना ही अब दहशतगर्दी के खिलाफ कौमी इत्तेहाद का हिस्सा बनना चाहते हैं। इमरान खान तासुर दे रहे हैं कि दहशतगर्दी सिर्फ मुल्क और कौम का मसला है, तहरीक इंसाफ का नहीं। सियासी अदम इस्तेकाम और पॉलिसियों में तसलसल न होना हमारी नाकामी है। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी हसन इकबाल का लाहौर में माशी सूरत हाल से मुतालिक तकरीब से खिताब। कहा, पाकिस्तान में सियासी तब्दीलियों से सही पॉलिसियां भी कारामद न हो सकी। जिन पॉलिसियों में तसलसल रहा वो कामयाब हो गई। मलेशिया वाले कहते हैं कि हम तो आपको देखकर सब किया करते थे। बीजेपी और कांग्रेस की हर हुकूमत ने 10-10 साल पूरे किए। पॉलिसियां दिहाइयों में सेट होती हैं। हर नई हुकूमत कहती है कि पिछली हुकूमत की पॉलिसियां गलत थीं। दीगर ममालिक तवीलुल मुद्दती पॉलिसियों से खुद को तब्दील कर सकते हैं, तो हम क्यों नहीं। ख्वाजा आसिफ ने पाबंद सलासिल रहने वाले लीगी और पीटीआई रहनुमाओं के मुआवजे की वीडियो जारी कर दी। सोशल मीडिया पर बयान जारी। लिखा, सियासी वर्करों और रहनुमाओं को अपने नजरियात और अकायद के तकद्दुस के लिए हौसला बुलंद, हिम्मत जवान और अज़्म वक़ार के साथ आजमाइश का मुकाबला करना चाहिए। इक़्तिदार के नशे में सियासत को, आजमाइशों को नहीं भूलना चाहिए।
پیپلز پارٹی کی قیادت پر دہشت گردوں سے تعلق کا الزام لگانے پر شیخ رشید کے ساتھ ساتھ عمران خان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے، قمر زمان کائرہ کا نجی ٹی وی کے پروگرام میں اظہار خیال کرتے ہوئے بولے۔ چیئرمین پی ٹی آئی پر کارروائی کا مطالبہ کر دیا، کہا سیاست میں مخالفت ہوتی ہے، نفرت نہیں۔ عمران خان مخالفت اور نفرت کا فرق بھلا بیٹھے۔ شیخ رشید کو سندھ منتقل کرنے کی استدعا مسترد، عدالت نے راہداری ریمانڈ پر محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ ان کے وکلاء نے شیخ رشید کا راہداری ریمانڈ دینے کی مخالفت کی تھی، موقف اختیار کیا۔ ضمانتی مچل کے متعلقہ عدالت میں بھیج دیے جائیں گے۔ عدالت نے دلائل کے بعد ریمانڈ پر فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ دوسری طرف ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے شیخ رشید کی جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی۔ کورٹ کا شیخ رشید کا اڈیالہ جیل بھیجنے کا حکم۔ قومی اسمبلی کی 31 نشستوں پر ضمنی انتخابات کا شیڈیول جاری، پی سی بی کی جانب سے اعلامیہ جاری۔ اعلامیے کے مطابق کاغذات نامزدگی پر اپیلیں 22 فروری تک جمع کرائی جائیں گی۔ الیکشن ٹریبیونل 27 فروری تک اپیلوں پر فیصلے کریں گے۔ 2 مارچ کو امیدواروں کو انتخابی نشانات الاٹ کیے جائیں گے، جبکہ ضمنی الیکشن 19 مارچ کو ہوگا۔ کراچی ضمنی الیکشن، ایم کیو ایم نے 2 امیدواروں کو فائنل کر لیا۔ کراچی میں قومی اسمبلی کی 9 نشستوں پر ہونے والے ضمنی انتخابات میں 2 نشستوں پر مصطفیٰ کمال اور ڈاکٹر فاروق ستار ایم کیو ایم کے امیدوار ہوں گے۔ دونوں رہنما قومی اسمبلی کے کس حلقے سے انتخاب لڑیں گے، اس کا حتمی فیصلہ آج کیا جائے گا۔ پی ٹی آئی کے سابق ارکان اسمبلی سے پارلیمنٹ لاجز خالی کرانے کا آپریشن، رہنما تحریک انصاف فاروق حبیب، ظہور احمد قریشی سمیت 5 ممبران کے لاجز کے تالے توڑ کر سامان باہر نکال دیا گیا۔ 8 ممبران نے رضاکارانہ طور پر کمرے کی چابیاں سی ڈی اے حکام کے حوالے کر دی، جبکہ شدانہ گلزار نے لاج خالی کرنے کے لیے انتظامیہ سے مہلت مانگ لی۔ لاہور مستی گیٹ پولیس کی کارروائی، شہر میں شراب کی سپلائی ناکام بنا دی گئی۔ ملزم کے قبضہ سے مختلف برانڈ کی 80 لیٹر شراب سے بھری بوتلیں برآمد۔ گورنر خیبر پختونخوا کی لیڈی ریڈنگ ہسپتال آمد، زخمیوں کی عیادت کی۔ اسپتال کے باہر میڈیا سے گفتگو میں کہا، ایل آر ایچ پورے صوبے کا اسپتال ہے، لیڈی ریڈنگ ہسپتال کو مزید ڈائلیسس مشینیں فراہم کریں گے، صحت کی سہولت میں مزید بہتری لانے کی کوشش کریں گے۔ مسائل کے حل کے لیے سیاسی جماعتوں اور اداروں کی بیٹھک ہونی چاہیے۔ پیٹرول مزید 30 روپے فی لیٹر مہنگا ہونے کا امکان، ذرائع کے مطابق حکومت پیٹرولیم مصنوعات پر 70% جی ایس ٹی عائد کرنے پر غور کر رہی ہے۔ امریکہ میں چینی غبارے کی پرواز، وزیر خارجہ کا دورہ چین ملتوی۔ رپورٹ کے مطابق امریکی فضاؤں میں چین کے مبینہ جاسوس غبارے کی موجودگی کے واقعے کی منفی اثرات سے بچنے کے لیے امریکی وزیر دفاع کا چین کا دورہ ملتوی کیا گیا۔ اقصی آفریدی اور ناصر خان کے بعد قومی کرکٹر شاہین شاہ اور انشاء آفریدی بھی نکاح کے بندھن میں بندھ گئے۔ صدر مملکت کی جانب سے جوڑے کو نکاح کی مبارکباد اور نیک تمناؤں کا اظہار۔ پی ایس ایل کا رنگا رنگ میلہ سجنے کو ہے تیار۔ لاہور قلندرز کا تربیتی کیمپ آج سے شروع ہوگا۔ کھلاڑی ہائی پرفارمنس سینٹر میں ٹریننگ کریں گے۔ لاہور قلندر کا اسکواڈ 10 فروری کو لاہور سے ملتان روانہ ہوگا، جہاں 13 فروری کو پی ایس ایل 8 کا پہلا میچ لاہور قلندرز اور ملتان سلطانز کے درمیان کھیلا جائے گا۔ توہین آمیز مواد نہ ہٹانے پر پاکستان میں ویکیپیڈیا بلاک، ویکیپیڈیا کی جانب سے رد عمل کا اظہار سامنے آ گیا۔ ٹویٹ جاری، لکھا، ہم معلومات سب انسانوں کے لیے پر یقین رکھتے ہیں۔ ویکیپیڈیا کی سروس کو پاکستان میں بلاک کرنے کا مطلب کہ دنیا کی 5ویں بڑی آبادی کو بلا معاوضہ معلومات کی رسائی سے محروم کر دیا گیا۔ ایلن مسک کا تخلیق کاروں کے لیے معاوضے کا اعلان،
सरबराह ट्विटर की जानिब से ट्वीट जारी, लिखा आज से ट्विटर इश्तिहारात की मद में कमाई जाने वाली आमदनी से तख्लीकारों को इन इश्तिहार के दिखाए जाने की मद में हिस्सा देगा जो उनके रिप्लाई थ्रेड में मौजूद होंगे। मुआवजे के लिए वो लोग अहल होंगे जो ट्विटर ब्लू वेरीफाइड के सब्सक्राइबर होंगे। और वालिद का बच्चे को मोबाइल फोन देना महंगा पड़ गया। बच्चे ने मोबाइल फोन से 2.5 लाख रुपए का खाना मंगवा लिया। बच्चे ने खाना लाने वाले राइडर को अपनी जमा की गई रकम से $115 की टिप भी दे डाली।